बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अब आपको पेट्रोल सस्ता नहीं मिलेगा, आलमी मंडी में सस्ता हो भी जाएगा ना, तो आलमी मंडी के मुताबिक आपके साथ इंसाफ नहीं किया जाएगा। यानी अगर बहुत सस्ता भी हो जाता है ना, तो अगर आधी कीमत हो जाती है आलमी मंडी में, तो आपकी कीमत आधी नहीं होगी, आपकी कीमत उसके हिसाब से नहीं होगी। आपसे हुकूमत ने यह फैसला कर लिया कि उन्होंने इसी बहाने, अब इन्होंने बढ़ा तो दिया है, अब ये आपसे वसूल करेंगे लेवियां और स्पेशल टैक्सेस। और पेट्रोल के ऊपर जो टैक्सेस हैं या लेवी है, उसके बद में 1700 अरब का इन्होंने तखमीना लगा लिया कि अगले साल इन्होंने इकट्ठा करना है। तो ये डकैती जारी रहेगी, ये डकैती बंद होने नहीं जा रही। गर्दिशी कर्जा जो है वो पाकिस्तान के ऊपर बढ़ बढ़ के 5206 अरब रुपए तक पहुंच गया है। 5206 अरब का हमारे ऊपर गर्दिशी कर्जा है। 97,000 अरब से ज्यादा हमारे ऊपर, मुल्क के ऊपर कर्जा है, और गर्दिशी कर्जा हमारा 5206 अरब है। इमरान खान साहब के दौर में ये 2400 अरब रुपए तक था। इमरान खान साहब के दौर में एक साल में जो गर्दिशी कर्जा हमारे ऊपर पड़ता था वो लगभग 300 अरब का गर्दिशी कर्जा पड़ता था। जबकि पीएमएलएन की जब हुकूमत आई थी तो उन्होंने आते ही 500 अरब का जो गर्दिशी कर्जा है उसको अदा किया और दोबारा 1200 अरब रुपए तक का गर्दिशी कर्जा वो चढ़ा के चले गए। इमरान खान साहब के दौर में हर साल 300 अरब रुपए का गर्दिशी कर्जा चढ़ा, और अभी जो ये शहबाज शरीफ का और आसिम मुनीर साहब का दौर चल रहा है, इसमें हर साल पाकिस्तानियों को 700 अरब रुपए का गर्दिशी कर्जा तकरीबन चढ़ रहा है। यानी अभी इनकी 4 साल हुए इनकी हुकूमत को, इनको आए हुए, तो इनके दौर में अब तक 2800 अरब रुपए का गर्दिशी कर्जा चढ़ चुका है। ये जनाब पाकिस्तान के, इन चीज़ों पर वो कहते हैं बात ही ना करें। आप बात ही ना करें कि इमरान खान के दौर में खाद सस्ती थी, इमरान खान के दौर में आटा सस्ता था, चीनी सस्ती थी, इमरान खान के दौर में पेट्रोल सस्ता था, डॉलर की कीमत इतनी ज़्यादा ऊपर नहीं गई हुई थी, गो कि वहाँ पे भी ऊपर गई थी, और एक्सपोर्ट्स अच्छी चल रही थी, पाकिस्तान में तरक्की की शरह अच्छी थी, शरह नमू आपकी 6% के आसपास थी, तो आपको जो है क्रेडिट रेटिंग पाकिस्तान की बहुत अच्छी, ये सारी चीज़ें इमरान खान के दौर में बेहतर चल रही थी। वो कहते हैं इस पर बात ही ना करो, तकाबली जायज़ा आपने लेना ही नहीं है। आपने ये कहना जी इमरान खान बहुत बुरा है और ये जो रजीम है ये बहुत अच्छा है, इसकी आप तारीफें करें। जैसे डोनाल्ड ट्रंप, तो डोनाल्ड ट्रंप को कोई ये रोटी तो नहीं खाता ना वो पाकिस्तान से। डोनाल्ड ट्रंप का जो अपना छोटा मोटा अफगानिस्तान में मफाद है या ईरान में मफाद है, उसके लिए आप उसके साथ कोऑपरेट करते हैं, वो खुश है आपसे, उसको आपसे और कुछ चाहिए भी नहीं। पाकिस्तान में आप डेमोक्रेसी करते हैं, नहीं करते हैं। देखें डोनाल्ड ट्रंप तो अरब हुक्मरानों से भी बहुत खुश है, उनके साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं। अभी चाइना में गया, वहां पे डेमोक्रेसी उस तरह से नहीं है, वो वहां पे भी खुश है। तो डोनाल्ड ट्रंप तो बादशाहों से भी ताल्लुकात बनाएगा जहां पे उसका मफाद होगा। उनको जमहूरियत से कोई लेना देना होता तो वो सऊदी अरब का पहली मरतबा जब दौरा करते हैं, जब भी अमरीकी हुक्मरान आते हैं ज़्यादातर वो गल्फ ममालिक में चले जाते हैं, वहाँ पे पैसे बहुत ज़्यादा हैं, तो वो वहीं जाते हैं, दौरे वहाँ के करते हैं, वहाँ से पैसे आते हैं। उन्हें इस बात से कोई सरोकार नहीं है कि यहाँ पे जो है वो डिक्टेटरशिप है या जो यहाँ पे बादशाहत है, उससे उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता। बहरहाल गर्दिशी कर्जा इन्होंने बढ़ा के 5206 अरब रुपए तक पहुँचा दिया है, और एक स्पेशल सरचार्ज जुलाई के बाद से पाकिस्तानियों को बिल के अंदर आएगा, ये आपको अदा करना पड़ेगा। और ये इसके अलावा आपको देनी पड़ेगी कैपेसिटी पेमेंट, जो 2000 अरब रुपए बनती है हर साल। 2000 अरब रुपए हर साल आपको कैपेसिटी पेमेंट अलग से देनी पड़ेगी। ये वो पेमेंट है जो बिजली इन्होंने पैदा ही नहीं की, यानी जो बिजली ना पैदा होती है, ना कोई खरीदता है, ना कोई बेचता है, लेकिन आप उसके पैसे इन बड़े बड़े अमीर लोगों के अकाउंटों में डालते हैं। वो इसलिए डालते हैं कि उन्होंने नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जरदारी और मुशर्रफ के दौर में मुआहदे किए थे और कौम को चूना लगाया था। इसके सबसे बड़े जिम्मेदारान जो हैं वो शरीफ खानदान है। इन्होंने जो मंसूबे लगाए ना, सिर्फ इनमें से किसी एक मंसूबे को पकड़े और पकड़ के आप उसकी इंक्वायरी करें ना, तो इनको सजाए मौत होनी चाहिए। इन्हें उठा के सारी जिंदगी के लिए जेल में डालना चाहिए, इनके असासे जब्त होने चाहिए और इनसे पूछना चाहिए जनाब कमीशन कहाँ पे लिए, पैसा किधर है, लाओ सारा पैसा पाकिस्तान का वापस करो। हालात आप चेक करें कि जहाज का तेल जो है पाकिस्तान में, ये अभी खबर में देख रहा था, एक जो जहाज का तेल है, जेट फ्यूल जिसे आप कहते हैं, उसमें वो सस्ता कर दिया हुकूमत ने। क्योंकि देखें ना, पीआईए ले ली फौजी फाउंडेशन ने, और बड़े बड़े तगड़े लोग हैं वो, उनकी एयरलाइंस हैं, तो एयरलाइंस को तो खसारे में नहीं डालना, वहाँ पे तो फ्यूल सस्ता होना चाहिए। तो एयरलाइन का फ्यूल जो है वो सस्ता कर दिया हुकूमत ने, मोटरसाइकिल का फ्यूल महंगा कर दिया। यानी पाकिस्तान में एक आम मोटरसाइकिल वाला जो है वो जो तेल खरीदता है वो खरीदता है 410 रुपए का लगभग 1 लीटर, जबकि अगर पाकिस्तान में आपके पास जहाज है तो आपको पेट्रोल मिलेगा 320 रुपए 32 पैसे फी लीटर।
آپ کو اگر موٹر سائیکل کے آپ مالک ہیں, CD70 ہے آپ کے پاس یا کوئی پرانا سا موٹر سائیکل ہے, تو آپ 410 روپے کا پیٹرول لیں گے 1 لیٹر, جو آگے مہنگا بھی ہو جائے گا. جبکہ آپ کے پاس اگر جہاز ہے پاکستان میں یا آپ ایئر لائن چلاتے ہیں تو آپ کو وہی پیٹرول یا اس سے بہت اعلیٰ کوالٹی کا جیٹ فیول آپ کو 320 روپے 32 پیسے فی لیٹر میں ملے گا. یہ صورتحال ہے. ایک خبر بڑی عجیب و غریب آئی ہے, BBC پہ چلی ہے, تو میں آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ بتا دیتا ہوں کیونکہ میں اس کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں پہلے بھی. محسن نقوی صاحب کو ایک دعوت نامہ آ گیا بھارت سے کہ جناب آپ بھارت میں آ جائیں IPL کا فائنل دیکھنے کے لیے. یہ دعوت نامہ کیوں آیا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ بیک ڈور چینل ڈپلومیسی چل رہی ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی, بھارت کی ملٹری اور ان کی حکومت کے ساتھ. یہ جب عمران خان صاحب بڑے سخت بیانات دیتے تھے نا جن دنوں میں, اور وہ نریندر مودی کو فاشسٹ کہتے تھے, جب RSS کے نظریے کو وہ جا کے جوڑتے تھے عمران خان صاحب نازیوں کے نظریے کے ساتھ, جو ہٹلر کے ٹائم کے ساتھ, تو اس وقت انڈیا کو بہت تکلیف ہوتی تھی. تو انڈینز تب بار بار درخواست کرتے تھے, کیونکہ بیک ڈور چینل پہ ان کے رابطے فوجیوں کے آپس میں رہتے ہیں. فوج آپس میں رابطے کبھی بھی ختم نہیں کرتی, انڈین فوج کے اور پاکستانی فوج کے, ان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے, اور ان کی اسٹیبلشمنٹ تو سیاستدان کنٹرول کرتے ہیں. بہرحال وہ پاکستانی فوجیوں کے ساتھ وہ رابطے میں رہتے ہیں. اس بات کا اعتراف ہمارے سامنے جنرل باجوہ نے کیا تھا, اور بڑے عرصے کے بعد یہ پتا چلا تھا کہ جن دنوں عمران خان صاحب سخت مخالفت کر رہے تھے انڈیا کی, ان دنوں میں عمران خان صاحب کے نالج سے باہر جنرل فیض حمید جو ہیں اجیت دوول سے ملاقاتیں کر رہے تھے, اور دیگر لوگ بھی آپس میں رابطوں میں تھے. تو یہ بیک ڈور چینل ڈپلومیسی چلتی رہتی ہے, اور یہیں سے یہ چیز طے ہوئی کہ گڈ ول جیسچر کے طور پہ محسن نقوی کو دعوت دی جائے IPL کے فائنل کے لیے. اب دیکھتے ہیں جاتے ہیں نہیں جاتے, یا تھوڑی سی اور اس میں پالیٹکس کرتے ہیں, لیکن فی الحال یہ ڈپلومیسی کبھی کام کرتی ہے کبھی کام نہیں کرتی. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ یہ آپس میں رابطے میں رہتے ہیں. سیاستدان جتنا مرضی لڑے, فوجوں کے آپس میں کچھ نہ کچھ رابطے وہ برقرار رہتے ہیں, کہیں نہ کہیں پہ وہ ایک دوسرے کے لیے مارجن رکھتے ہیں. اعظم نذیر تارڑ صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا اور کہا کہ مجھے آئینی ترمیم کا علم نہیں ہے. دیکھیں جب 26ویں آئینی ترمیم آ رہی تھی تب اعظم نذیر تارڑ سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی مجھے علم نہیں ہے, جب آئے گی سب کو پتہ چل جائے گا. 27ویں آئینی ترمیم کا پوچھا, انہوں نے کہا جی مجھے علم نہیں ہے, جب ہوگی سب کو پتہ چل جائے گا, ہم بیٹھیں گے مشاورت کریں گے, اتحادیوں سے مشاورت کے بغیر نہیں ہو سکتا, ترمیم اگر آئین میں کرنی ضروری ہوئی تو ہم ضرور کریں گے. وہ اس طرح کی باتیں انہوں نے پہلے بھی کی تھی اعظم نذیر تارڑ صاحب نے. اب 28ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے, ہم پھر خبر دے رہے ہیں, تو اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اسی طرح کی باتیں کی. انہوں نے کہا جی ہمارے تو اتحادی ہیں, ان کے بغیر ہم کر نہیں سکتے, ہم تو ان کے ساتھ مشاورت کریں گے, بیٹھیں گے, بات چیت کریں گے, آئین کے اندر بڑی گنجائش ہے, چیزیں ہیں جن کو ٹھیک ہونا چاہیے, پہلے بھی کنسنسس ہوا تھا, اب بھی کنسنسس ہونا چاہیے. دیکھیں میں نے جو ان کی باتوں سے نوٹ کیا نا, ایکچولی یہ 18ویں آئینی ترمیم کو مجھے جو لگتا ہے کہ یہ سیبوٹاج کرنے جا رہے ہیں 28ویں آئینی ترمیم کے اندر. 18ویں آئینی ترمیم آئی تھی 2009 میں پیپلز پارٹی کے دور میں, PMLN نے اس کے اوپر ووٹ ڈالا تھا, اور انہوں نے صوبائی خود مختاری دی تھی صوبوں کو, اور بہت سارے اختیارات وفاق سے لے کر صوبوں کو دے دیے تھے تاکہ صوبے بہتر انداز میں گورن کر سکیں. تو اب ہوا یہ ہے کہ انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کہ صوبوں سے اختیارات واپس لے کر اپنے پاس رکھنے ہیں, اور ان اختیارات کو مثال کے طور پہ وہ چاہتے ہیں کہ معدنیات ان کے کنٹرول میں آ جائیں, وہ چاہتے ہیں کہ بہت بڑے بڑے جو بجٹس ہیں وہ ان کے کنٹرول میں آ جائیں, بڑے بڑے جو منصوبے ہیں وہ وفاق کے کنٹرول میں آ جائیں, یہ اپنی بیرکوں میں واپس جائیں تاکہ پاکستان کو زیادہ بہتر انداز میں چلا سکیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.